वेलकम बैक। आम खबर से आपको आगाह करें। इस्लामाबाद में कैदी बेंच पर हमला, डी चौक एहतजाज में गिरफ्तार 3 PTI MPA समेत मुतादिद कैदी फरार। पुलिस के मुताबिक 82 मुलजिमान को अदालत पेशी के बाद अटक जेल मुंतकिल किया जा रहा था। संजानी टोल प्लाजा पर 3 कैदियों की वैन पर नाबालिग मुलजिमान ने हमला कर दिया। कैदियों की वैन में मखतूनखा असम्बली के अरकान अनवर ज़ेब, लियाकत अली, वज़ीर आला के बशीर बराए बहबूद आबादी और यासिर कुरैशी भी मौजूद थे। थाना तरनोल और थाना संजानी पुलिस की नफरी मौका पर पहुंची। IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी कहते हैं कि मुलजिमान असलहे, डंडे, सोटों और पत्थरों से लेस थे। IG इस्लामाबाद के मुताबिक फरार होने वाले तमाम कैदियों को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने नामालूम मुलजिमान की जानिब से कैदियों को फरार कराने की कोशिश नाकाम बना दी। फरार होने वालों में 2 MPA भी शामिल थे जिन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। हमला आवरों की तादाद 18 से 20 थी। पुलिस ने 4 हमला आवरों को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें MPA का बेटा, 1 पुलिस एहलकार और 2 दीगर मुलजिमान शामिल हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की संजानी में कैदियों की गाड़ी पर हमले के हवाले से गुफ्तगू। कहा, तहरीक इंतशार की जानिब से हमला सोचे समझे मंसूबे के तहत किया गया। गिरफ्तार मुलजिमान को फरार कराने की कोशिश नाकाम बना दी गई। 82 कैदियों को फरार कराने की कोशिश की गई। 19 कैदी फरार हुए थे जिन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। हमले में शामिल खैबर पख्तूनख्वा से PTI के MPA लियाकत के साहबजादे को भी गिरफ्तार किया गया। अता तारा ने कहा, 2 गाड़ियां, 4 अफराद और असलहा कब्जे में लिया गया। किसी से कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। रियासत की रिट हर सूरत कायम की जाएगी। अब से कुछ देर पहले संजानी टोल प्लाजा के मकाम पर तहरीक इंतशार के कारकुनान ने प्रिजन वैन्स पर हमला किया। गिरफ्तार मुलजिमान जिनको अटक जेल ले जाया जा रहा था, उनको फरार करवाने की एक नाकाम कोशिश की। 82 मुलजिमान को बाकायदा फरार करवाने की कोशिश की, जिसके नतीजे में 19 लोग जो फरार हुए थे सबको दोबारा हिरासत में ले लिया गया है। PTI के KPK से MPA लियाकत साहब का साहबजादा जो है उसको गिरफ्तार किया गया है। 2 गाड़ियां, 4 अफराद और 2 वेपन्स वो कब्जे में लिए गए हैं। किसी के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने संजानी में कैदी वैन्स पर हमले को पुलिस का ड्रामा करार दे दिया। कहा, जाली हुकूमत और इस्लामाबाद पुलिस आए रोज जाली ड्रामे कर रही है। बार बार आपको तंबीह कर रहा हूं, ये ड्रामे बंद करना पड़ेंगे। हमारे एक वजीर, MPA और वर्कर, सरकारी एहलकारों की आज जमानत हुई थी। कैदियों को जेल ले जाते हुए SHO ने गाड़ी के शीशे तोड़े। अगर गिरफ्तार किया है तो उन लोगों को खैरियत से पहुंचाएं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा, किसी को कुछ भी हुआ तो SHO, तरनोल और DPO जिम्मेदार होंगे। हुकूमत है, फेडरल इस्लामाबाद पुलिस, आए दिन आप ये ड्रामे मजीद करते जा रहे हैं, ये आपको बंद करने पड़ेंगे। मैं आपको तंबीह कर रहा हूँ। हमारे एक मिनिस्टर, एक MPA जज ने आज जमानत कर ली। जेल ले जाते हुए रास्ते में ये जो तरनोल का SHO है, इसने अपने हाथ से शीशे तोड़े और एक ड्रामा रचा कर कि जी कोई हमला हो गया है, अगर आपने उनको गिरफ्तार किया है खैरियत से पहुंचाएं। किसी को कुछ भी हुआ, SHO तरनोल तुम जिम्मेदार होगे, तुम्हारे ऊपर जो भी DPO है वो जिम्मेदार होगा। बानी PTI की बहनों अलीमा खान और उस्मा खान को रिहा कर दिया गया। थाना कोसार में दर्ज मुकदमे दोनों बहनें 4 अक्टूबर से गिरफ्तार थी। अलीमा खान और उस्मा खान को डी चौक एहतजाज के दौरान गिरफ्तार किया गया था। ATC इस्लामाबाद ने अलीमा खान और उस्मा खान को रिहा करने का हुक्म दिया था। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि अलीमा खान और उस्मा खान को डी चौक से एहतजाज के दौरान गिरफ्तार किया गया था। आज उनको रिहा कर दिया गया है। ATC इस्लामाबाद ने अलीमा खान और उस्मा खान को रिहा करने का हुक्म जारी किया है। जेल में कैदोबंद की सऊबतें बर्दाश्त कर रही थी। आज रोबकार लेकर उनके वकला भी पहुंचे थे और इसके साथ साथ अडियाला जेल का अमला भी वहां पर पहुंचा था, जिसके बाद अलीमा खान और उस्मा खान को अब रिहा कर दिया गया है। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का अलविदाई फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब। कहा, कभी कॉज लिस्ट बनाने में दखल नहीं दिया। हो सकता है बेपनाह फैसले गलत किए हों। एक कागज एक पार्टी के लिए फायदा जबकि दूसरे के खिलाफ होता है। सच क्या है सिर्फ अल्लाह ताला जानते हैं। इंसाफ देना हमारा फर्ज है। हमेशा अदलिया के वक़ार में इजाफे के लिए कोशिश की। उन्होंने मजीद कहा, शुक्र है मेरी अहलिया मौजूद है। अगर कोई मेरी तारीफ करता तो वो एतबार ना करती। मेरी जिंदगी में वीटो पावर मेरी अहलिया को हासिल है।
مجھے یقین نہیں آ رہا ہے. شکر ہے کہ میری اہلیہ آج موجود ہیں کیونکہ انہوں نے یہ باتیں سنی. کیونکہ میں ان کو کہتا کہ میری تعریف ہی تو ان کو کوئی اس پہ اعتبار نہیں کرتی. نامزد چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. چیف جسٹس اچھا دور گزار کر جا رہے ہیں. چیف جسٹس کے ساتھ بینچز میں کئی بار اختلاف کیا. قاضی فائز عیسیٰ نے ہمیشہ کھلے دل سے میرا موقف سنا. سپریم کورٹ میں قاضی فائز عیسیٰ کی کمی ہمیشہ محسوس کریں گے. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ قوم کے لیے ضروری ہے کہ اختیارات کی تقسیم اور قانون کی بالادستی یقینی بنائی جائے. فوری طور پر دور دراز علاقوں کی ضلعی عدلیہ پر توجہ دینا ہوگی. میری پہلی ترجیح دور دراز علاقوں کو ضلعی عدلیہ ہوگی. ویلکم بیک. آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیراعظم نواز شریف دبئی پہنچ گئے. سابق وزیراعظم نواز شریف دبئی میں ایک روزہ قیام کے بعد لندن جائیں گے. لندن میں ان کی اہم ملاقاتیں متوقع ہیں. 29 اکتوبر کو لندن سے نواز شریف امریکہ جائیں گے جہاں وہ 4 دن رکنے کے بعد واپس لندن پہنچیں گے. نواز شریف نے لندن میں اپنے چیک اپ کے لیے جانا تھا. آئینی ترمیم کے باعث انہوں نے اپنا دورہ پہلے ملتوی کیا تھا. اب وہ لندن میں اپنا چیک اپ کروائیں گے اور کچھ اہم سیاسی ملاقاتیں بھی متوقع ہیں. جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اپوزیشن میں ہیں, حکومت میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں. پکڑ دھکڑ اور بے بنیاد مقدمات کی سیاست کا قائل نہیں ہوں. احتجاج ہر کسی کا حق ہے لیکن صوبوں کی وفاق پر چڑھائی مناسب نہیں. چنیوٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی متنازع شقیں ختم کروا دی تھیں. 27ویں آئینی ترمیم لانا کوئی آسان کام نہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے غیر متنازع اور اچھا وقت گزارا. نئے چیف جسٹس کو خوش آمدید کہتے ہیں. شیخ رشید کے گیٹ نمبر 4 کھلنے کی بات پر تبصرہ نہیں کروں گا. بشرا بی بی سمیت تمام خواتین کو عدالتی ریلیف ملا ہے. اور وہ ایک غیر متنازع طور پر اس وقت اپنے عہدے سے سبکدوش ہو رہے ہیں. ہم ان کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. جو نئے چیف جسٹس آئے ہیں اس وقت پارلیمان کا ایک رول سامنے آ گیا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے مستقبل میں جو عدالتیں جو ہیں وہ کبھی ادھر کبھی ادھر ہوتی تھیں, اب پارلیمان کے کردار کے بعد عدلیہ پر جو سوالات اٹھتے تھے اس کا راستہ بند ہو جائے. چیف جسٹس آئے ہیں, میں ان کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں, مبارکباد بھی کہتا ہوں. بہرحال میں ان کے بات پر تبصرہ نہیں کر سکتا. انہوں نے اچھی باتیں ہمارے بارے میں کیا تو ہم بھی اچھی بات کریں. میں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ایک تو حکومتیں جو ہیں وہ احتجاج اور مظاہرے نہیں کیا کرتی اور نہ ہی اس میں مداخلت کرتی ہیں. پھر میں پنجاب پہ چڑھائی کروں گا, میں وفاق پہ چڑھائی کروں گا. یہ جو تصور ہے یہ خود ملک کو تقسیم کرنے کے درپے ہے, اور ایک صوبے کو وفاق کے مقابلے میں لانا یا ایک صوبے کو دوسرے صوبے کے مقابلے میں لانا یہ غیر سیاسی سوچ کا مظہر ہے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی رہائی کسی ڈیل کے نتیجے میں نہیں ہوئی. مخالفین ڈیل کی بے بنیاد افواہیں پھیلا رہے ہیں. بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ ڈیل کرنے والے شریف خاندان کی طرح لندن یا سعودی عرب بھاگ جاتے ہیں. بشرا بی بی رہائی کے بعد باہر کسی ملک نہیں بلکہ پشاور پہنچی ہے. ڈیل وہ کرتے ہیں جو گاڑیوں کی ڈگی میں جاتے ہیں. صوبائی مشیر اطلاعات نے کہا ڈیل مخالفین کی خواہش ہو سکتی ہے مگر حقیقت نہیں. بشرا بی بی نے بہادری کے ساتھ جعلی مقدمات کا سامنا کیا. بشرا بی بی کو بانی پی ٹی آئی پر دباؤ ڈالنے کے لیے گرفتار کیا گیا تھا. مشکل وقت میں بشرا بی بی بانی پی ٹی آئی کی طاقت بنی رہی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی معاون خصوصی مشال یوسفزئی نے انکشاف کیا کہ بشرا بی بی کی طبیعت ٹھیک نہیں. بشرا بی بی کو دانتوں کا شدید انفیکشن ہے. مشال یوسفزئی کا کہنا ہے انفیکشن کے باعث بشرا بی بی کے کان سے بھی خون آ رہا تھا. بشرا بی بی کے مزید ٹیسٹ ہوں گے. انفیکشن کا علاج جاری ہے. علاج کے لیے ماہر ڈاکٹر پر مشتمل ٹیم تشکیل دینے کا امکان ہے.